अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन और सामीन। जैसा कि आप लोगों ने थंबनेल के ऊपर देखा कि 5 जुमले जो औरत अपने शोहर से बोलती है वो जन्नत तो क्या बल्कि जन्नत की खुशबू भी नहीं सूंघ सकती। आज की वीडियो आपके ज़मीर हिला देगी और अगर आप काबिल तवज्जो के साथ सुनेंगे तो आपके ज़मीर एक दफ़ा हिल जाएंगे और आप ये कहने पे मजबूर हो जाएंगे ये तो मेरी घर की कहानी है। मेरी प्यारी बहना, एक बीवी जो गुस्से में आकर अपने शोहर को ये 5 जुमले बोलती है तो बस अपने मुकद्दर को खुद अपने हाथों तबाह बर्बाद कर देती है। और ये 5 जुमले बल्कि ये लानत है और अपने ही घर की खुशियां बर्बाद कर देती है औरत। लेकिन उससे पहले आपको बता देती हूँ, मियाँ बीवी एक ऐसा रिश्ता होता है, इस रिश्ते के अंदर 100 दफा मोहब्बत और 100 दफा नफरत पैदा होती है। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह ये दोनों तरफ से कंप्रोमाइज के साथ अगर रिश्ता चले तो ये दुनिया में ही जन्नत है। और आप लोगों को ये भी बता दूं कि मियाँ बीवी का रिश्ता इतना मुकद्दस और इतना प्यारा है, यहाँ तक इसकी मिसाल दूंगी कि पैदा करने वाली माँ और बेटे का भी आपस में पर्दा है। मियाँ बीवी के अंदर मैं कहती हूँ किसी चीज का पर्दा नहीं। इससे और प्यारा रिश्ता क्या होगा। और अगर मैं कहूँ ये रिश्ता सबसे नाजुक है तो इसमें भी झूठ नहीं, और ये रिश्ता पल में टूट भी सकता है। नहीं नाज़रीन और सामीन, आज की वीडियो बहुत ही ज्यादा मजे की है और अगर आप इसको सुन के अमल करेंगे तो इंशाल्लाह आपकी दुनिया और आखिरत बेहतर हो जाएगी, बल्कि बेहतरीन हो जाएगी। यकीनन हर घर घर की कहानी है, ये हर औरत ही अपने शोहर को 5 जुमले बोलती है। और अगर खुदा न खास्ता आप भी बोलते हैं तो आज ही तौबा कर लीजिए और इस वीडियो को इसाले सवाब समझकर, सदका जारिया समझकर इतनी फैला दें, आपकी वजह से कोई बिगड़ा हुआ अपने मुकद्दर को सीधा कर सकता है और आपकी ये वीडियो शेयर करके अल्लाह अपने नसीब बेहतर कर सकता है, गुनाहों से तौबा कर सकता है और दुनिया आखिरत किसी की बेहतर हो गई तो यकीनन इसका सवाब आपको भी मिलेगा। मैंने जी नाज़रीन और सामीन आपको बता देती हूँ, ये 5 जुमले ये लानत है, बल्कि लानत। और औरत अपने ही हाथों से अपने मुकद्दर, अपने नसीब, अपने घर की खुशियों को तबाह बर्बाद कर देती है। अगर मैं ये कहूँ कि औरत अपने ही घर को आग लगाती है तो नाज़रीन और सामीन ये बात भी बिल्कुल सही होगी। मैंने जी आपको बता देती हूँ, जो बीवी अपने शोहर के साथ नाशुक्री करती है बल्कि वो अल्लाह की नेमतों को ठुकराना है। और नाफरमान बीवी जन्नत तो क्या बल्कि जन्नत की खुशबू भी नहीं सूंघ सकती। और जुबान अगर औरत अपने काबू में रखे तो वो घर जन्नत बन जाता है और बेकाबू जुबान घर को जहन्नुम दोज़ख बना देती है। और हदीस मुबारक जिसका मफहूम कुछ इस तरह से है, जो औरत अपने शोहर को कमतर समझती है वो अल्लाह की रहमत से मायूस हो जाती है और उस घर में अल्लाह की रहमतें नहीं नासिल होती। और एक हदीस मुबारक जिसका मफहूम कुछ इस तरह से है, जो औरत अपने शोहर को बुरा भला कहे अक्सर में वो अपनी दुआओं की कबूलियत को रोक देती है। और नाज़रीन और सामीन ये तो आप लोगों को पता ही होगा, बद जुबान जो जुबान होती है, बद इखलाक जुबान, वो इतना कड़वा जहर है कि शहद की अगर समंदर में भी डाल दिया जाए तो वो बद जुबान, बद लिहाज, बद इखलाक जहर घोल देती है। नाज़रीन सामीन, किसी सियाने ने क्या खूब कहा था कि बीवी के शिकवे जो अपने शोहर से करती है, बीवी के जो ताने अपने शोहर को देती है, उसकी मिसाल ऐसी है, एक सरसब्ज इतना शादाब खेत में एक बीज के ऊपर रोज नमक डाल देना, यानी कि वो खेत कभी भी हरा भरा नहीं होगा, भले जितना मर्जी जरखेज क्यों ना हो। औरत अपने शोहर को ताने कसे, शिकवे करे, कमतर समझे, उसको हकीर जाने तो ये मत समझे कि मैं नमाजें 5 पढ़ती हूँ, 30 रोजे रखती हूँ, सदका खैरात करती हूँ, दिन रात रात को जाग जाग के मैं अल्लाह के अर्श के नीचे खड़ी होके दुआएं मांगती हूँ तो मेरी दुआ कबूल हो जाएगी। उसकी भूल है नाज़रीन व सामईन कि कभी भी कोई दुआ कबूल नहीं होगी। कहीं खुदा न खास्ता आप तो ये बद जुबान, बद इखलाक नहीं, अपने शोहर को कमतर, बुरा भला, शिकवे, गीले ताने, ये सब कुछ आप तो नहीं करती। और अगर करती हैं तो खुदा का वास्ता है आज ही तौबा कर लीजिए, रब की बारगाह में तौबा करें और अपने शोहर से माफी मांगे। इंशाल्लाह तौबा कबूल हो जाएगी और आपके घर में रूठी हुई खुशियां एक दफा फिर ठीक ठाक खुशबाश हो जाएंगी। रूठा हुआ टूटा हुआ मुकद्दर था, अल्हम्दुलिल्लाह फिर खुशियों से भर जाएगा। तो चले अपनी वीडियो को लंबा नहीं करती, आपको बता देती हूँ ऐसे वो कौन से जुमले हैं जो जहर से भी ज्यादा जहरीले होते हैं। इससे मुकद्दर टूट जाते हैं, घर तबाह बर्बाद हो जाती हैं, जिस घर में रहमत नाजिल नहीं होती, जिस घर में खुशियाँ रूठ जाती हैं। और वो ऐसे जुमले जो औरत बोले तो जन्नत तो क्या जन्नत की खुशबू भी नहीं सूंघ सकती। तो आइए सुनिए जरा। नंबर 1, बद जुबान औरत जो अपनी जुबान को काबू में नहीं रखती, जो मुंह में आया टर टर बोल दिया, जो अपनी जुबान से अगरों के दिल तोड़ दे, दिलों को चीर दे, ऐसी जुबान जन्नत तो क्या जन्नत की खुशबू भी नहीं सूंघ सकती। ये
ایک وہ عورت جو اپنے شوہر کو یہ شکوہ دے، یہ تانا کرے اور بار بار یہ تانے کسے کہ جب سے میں تیرے گھر میں آئی ہوں میں نے تو کبھی خیر ہی نہیں دیکھی، جب سے تیرے گھر میں آئی ہوں میں نے تو کبھی خوشیاں ہی نہیں دیکھی، جب سے میں تیرے گھر میں آئی ہوں بھوکی مر رہی ہوں، پہننے کو کپڑا نہیں، کھانے کو چج کی روٹی نہیں، بس اس عورت کے لیے جہنم کی بشارت ہے۔ جو عورت اپنے شوہر سے کہے تیرے ساتھ نکاح کر کے، تیرے ساتھ شادی کر کے میری تو زندگی ہی برباد ہو گئی، ہائے میں تو لٹ پٹ ہی گئی، میں تو جب سے اپنے ماں باپ کے گھر میں تھی شہزادیوں ملکاؤں کی طرح زندگی بسر کرتی تھی، اور جب سے میں تیرے گھر میں آئی ہوں میرے تو نصیب ہی سر گئے، بھوکے رہ گئی ہیں میرے واسطے۔ ناظرین و سامعین، وہ عورت کبھی بھی نہ سوچے کہ میں نے 30 روزے رکھ لیے، 5 گانا نماز پڑھتی ہوں، صدقہ خیرات کرتی ہوں، دعائیں کرتی ہوں، حج کر لیے، عمرے کر لیے، یہ بس اس کو ذہن میں یہ ڈالنی ہوگی تیری تمام عبادت بیکار ہے، تیری تمام عبادت ضائع ہے اگر تجھ سے تیرا شوہر راضی نہیں، تیری کوئی بھی دعا قبول نہیں ہوگی۔ نمبر 3، جو عورت اپنے شوہر کو حد حرام کہے، تو کرتا ہی کچھ نہیں، تو کماتا ہی کچھ نہیں، دیکھ تو صحیح فلاں کی بیوی اتنی عیاشیاں کرتی ہے، فلاں کا شوہر تو اپنی بیوی اپنے بچوں کو اتنی سہولتیں دیتا ہے، اتنی عیاشیاں کرواتا ہے، اس کے پاس بینک بیلنس ہے، پہننے کو اچھے کپڑے ہیں، پہننے کو اس کے پاس زیور ہیں، گہنے ہیں، اچھی گاڑی ہے، موبائل فون اچھے ہیں، گھر نہیں بلکہ محل بنا کے دیا، اور تو نے ہمیں دیا ہی کیا ہے، تو ہے ہی حد حرام۔ بس وہ عورت بھی اپنا ٹھکانہ جہنم میں سمجھے اور رب کی ناراضگی اس کے نصیب میں۔ نمبر 4، جو عورت ناشکری ہے، شکر ادا نہیں کرتی، غربت میں جس حال میں بھی، گرمی میں سردی میں بھی، جس طرح بھی شوہر نے اپنے بیوی بچوں کے لیے راشن میسر کیا، جیسے تیسے بھی اس نے جتنا اس سے بن پایا اپنے گھر میں رزق لے کے آیا، اور جب بیوی کے ہاتھ میں تھمایا تو بیوی نے ناشکری کر دی اور پھینک دی اور کہہ دیا بس یہی لے کے آئے ہو ہمارے واسطے، نہیں چاہیے ہمیں تمہارے یہ پیسے، رکھ اپنے پاس۔ اور شکر ادا کرنے کے بجائے وہ ناشکری کرتی ہے، اصل میں وہ اپنے شوہر کی ناشکری نہیں رب کی ناشکری ہے۔ کاش کہ وہ عورت سمجھتی شاید میرے نصیب میں ہی اتنا ہے۔ نمبر 5، بے صبری عورت کبھی بھی جنت میں نہیں جائے گی، کیونکہ رب ذوالجلال کا قرآن میں فیصلہ ہے مدد مانگ نماز اور صبر سے۔ یقیناً جو عورت صبر نہیں کرتی وہ مدد نہیں مانگتی، بے صبری ہوتی ہے، دوسروں کے دروازوں پہ جاتی ہے، دوسروں کو دیکھ دیکھ کے اپنے گھر کا ماحول خراب کرتی ہے، وہ عورت بھی جہنمی ہے۔ نمبر 1، بد زبان عورت۔ نمبر 2، جو اپنی بیوی اپنے شوہر کو کہے کہ تیرے گھر میں جب بھی آئی ہوں میں نے خیر ہی نہیں دیکھا۔ نمبر 3، جو بیوی اپنے شوہر کو حد حرام کہے۔ نمبر 4، جو بیوی اپنے شوہر کی ناشکری کرے، اور نمبر 5، جو بیوی بے صبری کرے۔ یہ 5 جملے لعنت ہے، اپنے مقدر کو توڑنا، اپنے گھر سے خوشیوں کا جنازہ نکال دینا، اور ایسی عورت کے لیے قرآن اور حدیث میں ایک ہی فیصلہ ہے، وہ جنت تو کیا بلکہ جنت کی خوشبو بھی نہیں سونگھ سکتی۔ استغفر اللہ، استغفر اللہ۔ جی میری پیاری بہن بھائیو، آئیے آج کے بعد میں اور آپ سب مل کے توبہ کرتے ہیں، اور آج کے بعد کبھی بھی ایسا نہیں کریں گے، جو ہو گیا بھولے میں جانے انجانے میں اللہ ہم کو معاف کرے۔ میری پیاری بہنا، اللہ کا شکر ادا کرنے کے لیے اللہ نے فرمایا ہے میری مخلوق کا شکر ادا کر۔ تو خدا کا واسطہ ہے اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی، آپ کا ضمیر ایک دم ہل گیا،